सबक देखिए PDF फाइल सब पढ़ी तालिबात। सिफात की तारीफ हम पढ़ रहे थे। हमने क्या पढ़ा था कि सिफात की दो अकसाम है, सिफात लाजिमा और सिफात आरिजा। सिफात आरिजा की तारीफ और अकसाम हम अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कर चुके हैं। अब बारी आती है सिफात लाजिमा की। सिफात लाजिमा किसको बोलते हैं? सबसे पहले सिफात की तारीफ देखें, जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि सिफात सिफ्त की जमा है। हरफ को मखरज से अदा करते वक्त हरफ की जो हालत और कैफियत होती है उसको सिफात बोलते हैं। यानी हरफ के अंदर आवाज़ का कवी होना, आवाज़ का बुलंद होना, आवाज़ का मोटा होना, आवाज़ का बारीक होना, हरफ को हिलाकर पढ़ना, बगैर हिलाए पढ़ना, हरफ को मोटा और बारीक पढ़ना, ये तमाम कैफियत जो है सिफात कहलाते हैं। फिर सिफात के बारे में हमने पढ़ा था कि सिफात की दो अकसाम है, सिफात लाजिमा, सिफात आरिजा। सिफात लाजिमा उन सिफात को बोलते हैं जो हरफ के अंदर हमेशा मौजूद होते हैं, और ऐसी लाजमी सिफात है कि अगर ये हरफ के अंदर ये सिफात अदा ना हो तो या तो वो हरफ किसी और हरफ से बदल जाए, या बदले तो नहीं लेकिन मुकम्मल और कामिल अदा ना हो बल्कि नाकिस अदा हो। जैसे कि मिसाल के तौर पे तवा के अंदर जो है मोटा होने की सिफत है। अब अगर त्वा को हम ता पढ़ेंगे और मोटा होने की सिफ्त को उसके अंदर से निकाल दें तो वो दूसरे हरफ यानी ता से वो त्वा बदल जाएगा, और त्वा की बजाय ता अदा होगा, यानी एक हरफ मुकम्मल तौर पर दूसरे हरफ से बदल जाएगा। जैसे ता तो, अब तो ता सिर्फ मोटा और बारीक होने का फर्क है, बाकी दोनों की आवाज भी एक जैसी है, दोनों का मखरज भी एक जैसा है। तो ये मोटा होने की सिफ्त जो है ये सिफ्ते लाजमी है। इसी तरह अगर हम सी स्वाद को लें, जैसे सौद, अगर हम इसको पढ़ें साद, तो अगरचे ये किसी हरफ से बदल तो नहीं रहा लेकिन ये नाकिस अदा हो रहा है। तो सिफात लाजिमा वो सिफात है जिसकी वजह से हरफ या तो मुकम्मल तौर पर दूसरे हरफ से बदलेगा, या बदलेगा तो नहीं लेकिन नाकिस अदा होगा। इस वजह से इन सिफात को सिफात लाजिमा बोलते हैं। दूसरी वजह इनको सिफात ज़ातिया भी बोलते हैं। इसकी वजह यह है कि ये सिफात जो है हरफ के अंदर ज़ाती तौर पर मौजूद होते हैं, यानी किसी आरिस की वजह से नहीं बल्कि इनकी ज़ात इन सिफात को चाहती है, इस वजह से इनके अंदर ये सिफात मौजूद होते हैं। मुमय्यज़ा भी कहते हैं सिफात लाज़िमा को, और मुमय्यज़ा कहने की वजह यह है कि ये सिफात जो है एक हरफ को दूसरे हरफ से बदलने की का काम करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे ता का मखरज भी ये है कि ज़बान की नोक जब सनाया औलिया की जड़ों से लगे तो ता अदा होता है, और त्वा का मखरज भी ये है कि ज़बान की जो जो नोक है सनाया औलिया की जड़ों से लगे तो हरफ त्वा अदा होता है। तो अब दोनों के अंदर तमीज़ करने वाली चीज़ क्या है? वो है सिफ्त, यानी कि त्वा को हम मोटा पढ़ते हैं और ता को बारीक पढ़ते हैं, तो इन दोनों के दरमियान तमीज़ करने वाली चीज़ क्या है? वो है सिफ्त। ठीक है, तो सिफात क्या बोलते हैं? सिफात जो है हरूफ के अंदर तमीज़। इसी तरह जा और जाल, इन दोनों के अंदर भी अगर आवाज के लिहाज से देखा जाए तो एक जैसे हरूफ है, लेकिन इनके अंदर क्या है? जा के अंदर सीटी की आवाज है और दाल के अंदर नरमी की आवाज है। तो इस नरमी और सीटी की आवाज ने इन दोनों के अंदर फर्क कर दिया, तो इस वजह से सिफात को मुमय्यज़ा भी बोलते हैं। फिर हमने क्या पढ़ा? सिफात लाजमा और दूसरी किस्म जो कि हम मुकम्मल कर चुके हैं वो सिफात आर्जा है। वो सिफात थे जो हरफ के अंदर कभी मौजूद होते हैं और कभी मौजूद नहीं होते। अलबत्ता अगर सिफात आर्जा हरफ के अंदर रह जाए तो हरफ नाकिस भी अदा नहीं होता, और हरफ किसी हरफ से बदलता भी नहीं है, लेकिन हरफ की खूबसूरती ख़त्म हो जाती है। इस वजह से सिफात आर्जा को सिफात मुहस्सिना और मुज़य्यना भी बोलते हैं, यानी इनकी वजह से हरूफ के अंदर खूबसूरती और तज़य्युन सजावट आ जाता है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जब हम तिलावत के दौरान मद्दात को अदा करते हैं, हम गुन्ना की सिफ्त को अदा करते हैं, तो हमारी तिलावत ज़्यादा खूबसूरत होती है बनिस्बत इसके कि अगर हम इसको बग़ैर मद्दात के और बग़ैर गुन्ना के अदा करें। तो सिफ़ात आर्ज़ा को तो हम पढ़ चुके हैं। अब हमारा जो टॉपिक है वो सिफ़ात लाज़िमा से मुतालिक है। सिफ़ात लाज़िमा जो है कुल 17 है, जो दो किस्मों पर मुश्तमिल है। नंबर एक सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा, नंबर दो सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा। सिफात लाजमा गैर मुतज़ादा को देखें। सिफात का मतलब आप लोग जान चुके हैं कि सिफात सिफत की जमा है, और कैफियत को बोलते हैं। हरफ को अदा करते वक्त जो हरफ की कैफियत होती है उसको सिफत बोलते हैं। फिर लाजमा का मतलब भी मैंने बता दिया कि लाजमा का मतलब ये है कि हरफ के अंदर ये सिफात जो है लाजमी और ज़रूरी होती है। अगर हरूफ के अंदर ये मौजूद ना हो तो हरफ नाकिस अदा होता है या दूसरे हरफ से बदल जाता है। फिर गैर मुतज़ादा का मतलब ये है कि सिफात लाजमा की जो अक्सर गैर मुतज़ादा यानी सिफात लाजमा गैर मुतज़ादा
کے اندر جو اقسام ہے اس میں سے کچھ اقسام جو ہے دوسرے اقسام کی ضد نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی حرف کسی حرف کے اندر سیٹی والی آواز ہے تو جن حروف کے اندر سیٹی والی آواز نہیں ہے ان کے لیے بھی کوئی قسم مقرر ہو. ٹھیک ہے، ایسا بھی نہیں ہے کہ اگر ہم کہیں کہ کسی حروف کے اندر 5 حروف کے اندر قلقلہ ہے تو 5 حروف کے علاوہ باقی حروف ایسی بھی ہے جو ان کے اندر قلقلہ نہیں ہے تو ان کے لیے کوئی اور صفت ضرور مقرر ہو، ان کے اندر اس صفت کا پایا جانا ضروری ہے. یعنی کہ صفات لازمہ غیر متضادہ کی صفات ایک دوسرے کی ضد نہیں بن سکتے. اس کے مقابلے میں صفات لازمہ متضادہ جو ہے اس کے صفات ایک دوسرے کی ضد بنیں گے کہ اگر ایک حرف کے اندر ہمس کی صفت موجود ہے تو ہمس کی ضد جو ہے جہر ہے. دوسرے حرف کے اندر اگر ہمس کی صفت موجود نہیں ہے تو جہر اس کے اندر لازمن موجود ہوگا. اور جن حروف کے اندر جہر موجود ہو تو ان حروف کے اندر ہمس کبھی نہیں آ سکتی. تو صفات لازمہ متضادہ کی صفات جو ہے وہ ایک دوسرے کی ضد ہے. اس کے مقابلے میں صفات لازمہ غیر متضادہ کی جو اقسام ہے وہ ایک دوسرے کی ضد نہیں ہے. اس وجہ سے ان کو صفات لازمہ غیر متضادہ کہتے ہیں جو کہ 7 اقسام پر مشتمل ہے، جس میں سے پہلی قسم ہے سفیر. سفیر سیٹی کو جن حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے ان کو حروف سفیریہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی سیٹی کو بولتے ہیں ان حروف کو ادا کرتے وقت. اس صفت کا مطلب یہ ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت سیٹی کی طرح ایک تیز آواز نکلتی ہے. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا سیٹی کی مختلف آوازیں ہیں، ان میں سے ایک آواز اس طرح کی سیٹی کی آواز، اسی طرح ایسی سیٹی کی آواز ان حروف کی ادائیگی میں نکلتی ہے. اور پھر میں نے آپ لوگوں کو یہ بھی بتایا تھا کہ سفیر عرب کے اندر اس پرندے کو بولتے ہیں جس کی آواز میں سیٹی والی آواز ہوتی ہے. تو اس مناسبت سے ان حروف کو جن کے اندر سیٹی والی آواز ہے ان کو حروف سفیریہ اور اس صفت کو صفت سفیر بولتے ہیں. اور یہ حروف قرآن مجید کے اندر کل 3 ہے: ز، سین، صاد. اگر ہم ان کو بغیر سیٹی کے ادا کریں گے تو یہ حروف ناقص ادا ہوں گے: ز، سین، صاد، ز، سین، صاد. یہ ناقص ہے. کیسے ادا کریں گے؟ ز، سین، صاد. یہ ایسی سیٹی والی آواز کا اس کے اندر ضروری ہے. ٹھیک ہے، ز، سین، صاد. یہ اس کی مکمل ادائیگی ہے کہ ان کے اندر سیٹی کی آواز کا آنا ضروری ہے اور یہ اس کا ایک صفت لازمی ہے. اگر نہیں ادا کریں، اگر پڑھیں گے اہدینا الصراط المستقیم، اہدینا الصراط المستقیم، ہم اکثر اس طرح پڑھ لیتے ہیں تو ہم ناقص ادا کر رہے ہیں. ہم نے صاد اور سین کے اندر سیٹی والی آواز نکالنی ہے: اہدینا الصراط المستقیم. اس طریقے سے ان کے اندر قل اعوذ برب الناس، ناس، سیٹی والی آواز. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر صفات لازمہ غیر متضادہ کی جو قسم ہے وہ ہے قلقلہ. قلقلہ کا مطلب ہے حرکت دینا اور یعنی آواز کا ہلانا، جنبش، آواز میں جنبش کا آنا. جن حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے ان کو حروف قلقلہ کہتے ہیں. اس صفت کا مطلب یہ ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت حالت سکون میں، یعنی کہ جب ان حروف کے اوپر سکون ہو، یہ حروف جب ساکن ہو، پھر چاہے یہ وقف کی وجہ سے ساکن ہو یا ان کے اوپر جزم موجود ہو اس وجہ سے یہ ساکن ہو، ان تمام صورتوں میں ان حروف کو ادا کرتے وقت ہماری مخرج کے اندر حرکت کا آنا ضروری ہے، آواز کا ہلنا ضروری ہے، جس کو قلقلہ بولتے ہیں. اور یہ حروف کل 5 ہے جن کا مجموعہ ہے قطب جد: قاف، طغا، با، جیم، دال. ٹھیک ہے. پھر ان کے اندر قلقلہ کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو مخرج کا آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مخرج کو آپس میں ٹکراتے ہیں کیونکہ ہر حرف کی ادائیگی کے وقت 2 حصے منہ کے ضرور آپس میں ملتے ہیں. تو جب ٹکراؤ ہوتا ہے تو ٹکراؤ یعنی ملنے کے فوراً بعد ان کو الگ کرنا ہے، اس کو بولتے ہیں جنبش اور حرکت اور آواز کا ہلانا. جیسے حمزہ با زبر اب کی ادائیگی کے دوران دونوں ہونٹ آپس میں ملیں گے. ٹھیک ہے، دونوں مخرج جو ہے آپس میں مل گئے تو ٹکراؤ کے فوراً بعد اس کو الگ کیا تو اس کو بولتے ہیں قلقلہ. حمزہ با زبر اب اب دیکھیں دونوں کو آپس میں ملایا، ٹکراؤ کیا دونوں کا اور فوراً الگ کیا، اس کو بولتے ہیں قلقلہ. جیسے قاف کی ادائیگی کے وقت ہم زبان کی جڑ کو اوپر تالو کے ساتھ لگاتے ہیں تو فوراً ٹکراؤ کیا اور فوراً نیچے کر دیا تو اس کو بولتے ہیں قلقلہ. حمزہ قاف زبر اق اق. ٹھیک ہے، اس طرح حمزہ طغا زبر اط
आतो, ठीक है। फिर जबान की नोक को सनाया उलिया की जड़ों के साथ लगाया और फौरन अलग कर दिया। हमजा जीम जबर अज, अज, उक़तुल, उक़तुल। काफ के दौरान जबान की जड़ को ऊपर लगाया, फौरन हटा दिया, इसको बोलते हैं कलकला। काजे दो। हम म्यूट पे जाए तालिबात। फिर अगले सफे पर आए। कलकला कुरानी मजीद के अंदर अदायगी के लिहाज से तीन अकसाम पर मुश्तमिल है। क्योंकि बास कलकला के अंदर ज्यादा सख्ती होती है, ज्यादा यानी उसके अंदर टकराव जो है वो ज्यादा होता है, वो हरकत जो है ज्यादा सख्त होती है, बास के अंदर जो है हरकत कम होती है। इस लिहाज से कलकला की तीन अकसाम है अदायगी के लिहाज से, ठीक है। नंबर एक, कलकला सगीरा। कलकला सगीरा कौन से कलकला को बोलते हैं? कि जब हरफ मुकल्कल, म्यूट पे जाए तालिबात, यानी जब हरफ मुकलकल यानी कि कुतुब मुजद्दिन वाले हरूफ जो है जिनको हरूफ मुकलकल भी बोलते हैं, जब हरफ मुकलकल के ऊपर सिर्फ जज़म मौजूद हो लेकिन वो कलमे की बीच में हो, उस पर वक्फ ना किया जा रहा हो, यानी वो मौकूफ अलई बन रहा हो, उस पर वक्फ ना किया जा रहा हो, वो कलमे के दरमियान हो और उसके ऊपर जज़म मौजूद हो, तो इस पर हम कलकला सगीरा करते हैं। इसका कलकला जो है सबसे ज्यादा कम होता है। जैसे हम पढ़ते हैं फ़क़्तुलू, फ़क़्तुलू। अब यहाँ पे काफ जो है कलमे के दरमियान है, इस पर वक्फ नहीं हो सकता, सिर्फ जज्म की वजह से इस पर कलकला हो रहा है। इसी तरह हम पढ़ते हैं ज़ालिकुम, अच्छा मैं पूरी आयत नहीं पढ़ सकती, व अतहरु, व अतहरु, व अतहरु, यहाँ पे भी तो कलमे के दरमियान में है। इसी तरह हम पढ़ते हैं व अला अबसारिहिम, अबसारिहिम, अब, अतु। अब ये कलमे के दरमियान है, मौकूफ अलई, यानी इन पर वक्फ नहीं किया जा रहा, तो इस पर कलकले सगीरा हो रहा है। नंबर दो, कलकले कबीरा। कलकले कबीरा यानी कि वो हरफ मुकलकल जिसके ऊपर चाहे जज्म हो या फिर उस पर वक्फ की वजह से साकिन आए, लेकिन वो हमेशा मौकूफ अलई बन रहा हो, यानी उस पर हम कलकला करके सांस ले, तो इसको बोलते हैं कलकला कबीरा। अगर अगर चाहे किसी कलमे का आखिर खुद ही पहले से साकिन हो, तब भी हम उस पर वक्फ करते हैं तो हम ठहर जाते हैं। या फिर किसी कलमे का आखिर मुतहर्रिक हो लेकिन हम उसको साकिन कर दे और कलकला करे, वो हरूफ मुकलकल में से हो, तो इन तमाम सूरतों में इस पर कलकला कबीरा होगा, क्योंकि इसमें हम कलकला करके ठहर जाते हैं, जिसकी वजह से आवाज हरकत देने के साथ जब ठहरती है तो उसका कलकला ज्यादा नुमाया होता है, इसलिए ये कलकला सगीरा के मुकाबले में थोड़ा ज्यादा नुमाया होता है। इस वजह से इसको बोलते हैं कलकला कबीरा। जैसे हम पढ़ते हैं कुल अऊदु बिरब्बी, जैसे हम पढ़ते हैं बिरब्बिल फलक, फलक, फलक। इसी तरह हम पढ़ते हैं अहद, अहद। कुल हुआ अल्लाहु वाली आयत जो हम पढ़ते हैं ना, हम आखिर में पढ़ते हैं अहद। इसी तरह फलक। तो जो कलमे के आखिर में मौकूफ अलई हसद, तो जो लहब, कसब, कलमे के आखिर में जब मौकूफ अलई बनता है तो जाहिर सी बात है हम हरकत देने के साथ साथ रुक भी जाते हैं। हमने आगे फौरन अगली आयत को नहीं पढ़ते, उसके साथ अगला कलमा बिल्कुल मिलाकर नहीं पढ़ते, ठहरते हैं, तो उस ठहराव की वजह से वो कलकला ज्यादा नुमाया हो जाता है। इस वजह से पहले वाले के मुकाबले में ये कलकला थोड़ा ज्यादा होता है, इस वजह से इसको कलकला कबीरा बोलते हैं। तीसरी किस्म है कलकला अकबर। जब हरफ मुकलकल यानी हरूफ कलकला की जो हरूफ है उनमें से कोई हरफ ऐसा हो कि जो मौकूफ अलई भी बन रहा हो, यानी कि वो कलमे के आखिर में हो, हम इस पर वक्फ भी कर रहे हो, वो साथ में वो मुशद्दद भी हो, तो मुशद्दद हरफ पर जब वो मुशद्दद भी होगा, मुतहर्रिक भी होगा, हम वक्फ की वजह से जब उसको साकिन करेंगे तो एक तो तशदीद की सख्ती भी बाकी रहती है और साथ में कलकला करना होता है, तो उसका कलकला जो है ज्यादा सख्ती के साथ होता है बाकी दो के मुकाबले में। इस वजह से इसको कलकला अकबर यानी सबसे बड़ा कलकला बोलते हैं। अब जो देखिए, हम हरूफ कलकला को अदा करते वक्त मैंने आप लोगों को क्या बताया कि कलकला की अदायगी करने का तरीका ये है कि हम मखरज को आपस में मिलाते हैं और फौरन अलग करते हैं। जबकि जब हरूफ मुकलकल मुशद्दद हो तो हम फौरन अलग नहीं करते बल्कि उस झटके में सख्ती लेके आते हैं तब अलग करते हैं। तो इस वजह से ये वाला कलकला ज्यादा हिलाव के साथ होता है, इसमें ज्यादा हरकत हिलती है, इस वजह से इसको बोलते हैं कलकला अकबर। जैसे हम पढ़ते हैं लहबिन व तब। हालांकि इसके इसी के बाद जो अगली आयत है ना, तो उसका आखिरी कलमा है कसब। अब देखें कसब और वतब। अब देखिए वतब, ये कलकला ज्यादा है, कसब, कसब। और ऐसे हबलुन, वो कलकला इससे भी ज्यादा कम हो गया, हबलुन। यही बा है,
تینوں صورتوں میں، لیکن کسی مقام میں اس میں زیادہ قلقلہ ہو رہا ہے، کسی مقام میں کم، کیونکہ حالت بدل رہی ہے۔ جب کلمے کے درمیان میں ہے ہم پڑھتے ہیں سبحان، سبحانک اللہم، اسی طرح حبل، لیکن جب کلمے کے آخر میں کسب، اور زیادہ ہو گیا، وتب، اور زیادہ، فی الحج، اشق، تو جب تشدید بھی ہو، موقوف علیہ بھی بن رہا ہو، تو وہ پھر کلکلہ اکبر ہے۔ کلکلہ کی یہ تین اقسام ہیں۔ اب جب آپ جہاں پر بھی آپ اجرا کریں گے، یہ صرف آپ کا آخری قاعدہ تھا جو اجرا کا رہ گیا تھا، اور آپ لوگوں کا اجرا الحمدللہ مکمل ہو گیا ہے۔ اب جہاں پر آپ دیکھیں نا کہ حرف مقلقل کلمے کے آخر میں موقوف علیہ بن رہا ہے، تو پھر آپ کہیں گے کہ جیسے کہ فلق کا کلمہ ہے، آپ کیا کہیں گی؟ قاف کی نیچے پڑی زیر ہے، اس کو حالت وصل میں بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی متوسط و معروف پڑھیں گے، اور وقف کرتے ہوئے وقف بالاسکان کریں گے، اور وقف کی صورت میں قلقلہ کبیرہ کریں گے۔ ٹھیک ہے؟ کلمے کے درمیان میں آگے جیسے حمزہ کے اوپر پڑی زبر، اس کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی متوسط و معروف پڑھتے، لیکن اس کے بعد با ساکن ہے، حمزہ کو با کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، اور با کے اوپر قلقلہ صغیرہ کریں گے۔ ٹھیک ہے؟ اسی طرح و تب، تا کے اوپر پڑی زبر، اس کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی متوسط و معروف پڑھتے، لیکن اس کے بعد با مشدد ہے تو تا کو با کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ با کے اوپر پڑی زبر ہے، حالت وصل میں بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی متوسط و معروف پڑھیں گے، وقف کرتے ہوئے وقف بالاسکان و تشدید کریں گے، اور وقف کی صورت میں قلقلہ اکبر کریں گے۔ ٹھیک ہے؟ تو جہاں پر آپ کو قلقلہ کی جو صورت نظر آ رہی ہے، جہاں پہ قلقلہ اکبر بنتا ہے، وہاں پہ اپنے قلقلہ اکبر کو جاری کرنا ہے۔ جہاں قلقلہ کبیرہ بن رہا ہے، قلقلہ کبیرہ کو جاری کرنا ہے۔ جہاں قلقلہ صغیرہ بن رہا ہے، وہاں قلقلہ صغیرہ کو جاری کرنا ہے۔ آگے دیکھیے تیسری صفت کیا ہے؟ صفات لازمہ غیر متضادہ کی، جو کہ آپ لوگ پڑھ چکے ہیں، دوبارہ پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک دفعہ دوہرائی کروا دیتی ہوں۔ تیسری صفت ہے لین۔ لین کا معنی ہے نرم ہونا۔ جن حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے ان کو حروف لین کہتے ہیں۔ ان حروف کو مخرج سے ایسی نرمی کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے کہ اگر ان پر مد کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ ایسے حروف دو ہے، واو ساکن اور یا ساکن، جبکہ ان سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہو، جیسے خا واو زبر خاؤ، فا دو زیر فن، خوفن، خوفن، دیکھیں مد آسانی سے کر سکتے ہیں، خوفن، خوفن۔ اسی طرح قاف پیش قو، را یا زبر رئی، قرئی، شین دو زیر شن، قریشن، قریش۔ وقف مد آسانی سے کر سکتے ہیں، اس وجہ سے ان حروف کو حروف لین بولتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔